बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन गिरामी, आज की इस वीडियो में बात करेंगे 60 साल से ज़ायद उम्र मर्दों ख़वातीन के लिए बड़ी खुशखबरी। 60 साल से ज़ायद उम्र के मर्दों ख़वातीन के लिए हुकूमत ने स्पेशल कार्ड का ऐलान कर दिया है, जिस कार्ड के तहत माहाना वजीफ़ा आपको दिया जाएगा। इसके अलावा आपकी इलाज मुआवजे की सहूलत आपको दी जाएगी, सफ़र की सहूलत आपको दी जाएगी, और इसके अलावा आपका हर सरकारी दफ्तर में कोई भी आपका जो काम है वो बिल्कुल फ्री होगा। तो इन तमाम चीज़ों की मुकम्मल तफसीलात जानिए आज की इस वीडियो में। वीडियो में आगे जाने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिएगा। तो नाज़रीन गिरामी, आपको बताते चलें कि 60 साल से ज़ायद उम्र सीनियर सिटीजन्स के लिए हुकूमत ने एक स्पेशल कार्ड का इजरा किया है, जिसको आज़ादी कार्ड का नाम दिया गया है। तो अगर आपकी उम्र 60 साल है या फिर आप बेवा हैं, आपका खर्चा उठाने वाला कोई नहीं है, आपकी औलाद नहीं है, तो आपको परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं। अब आपके तमाम तरह अखराजात जो है वो हुकूमत उठाएगी। तो इस हवाले से हुकूमत एक नई स्कीम लेकर आई है, और ये नई स्कीम आज़ादी कार्ड के तौर पर जारी की गई है। और ये आज़ादी कार्ड मुल्क भर के तमाम मर्दों ख़वातीन को दिया जाएगा जिनकी उम्र 60 साल या फिर 60 साल से ज़ायद होगी। तो इस कार्ड के तहत तमाम सीनियर सिटीजन्स को मुख्तलिफ सहूलियात दी जाएंगी। तो अब जी बात करते हैं कि अगर आप में से किसी की उम्र 60 साल है और आप अप्लाई करना चाहते हैं, ये जो आज़ादी कार्ड है ये हासिल करना चाहते हैं, आप भी चाहते हैं कि हमें ये कार्ड मिले, तो आप किस तरह से इसको हासिल कर सकते हैं। तो इस हवाले से दरख्वास्त दायर करवाना या फिर अप्लाई करने की कोई ज़रूरत नहीं होगी। तो इस हवाले से हुकूमत ने ऐलान किया है कि नादरा के पास तमाम शहरियों का, तमाम सीनियर सिटीजन्स का डाटा मौजूद है। तो नादरा के डाटा के मुताबिक जिनकी उम्र 60 साल या फिर 60 साल से ज़ायद होगी, तो उन तमाम अफराद को ये कार्ड जो है वो इशू किया जाएगा। तो इस हवाले से जैसा कि हुकूमत ने जो नोटिफिकेशन जारी किया है, ये नोटिफिकेशन आपके सामने है। ये आज़ादी कार्ड की स्कीम पहले सूबा सिंध में लाई गई है, और सूबा सिंध में इसकी कामयाबी के बाद अब इसको सूबा पंजाब में और सूबा खैबर पख्तूनख्वा में लॉन्च किया जा रहा है। तो ये जो नोटिफिकेशन आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहा है, ये बेसिकली सिंध हुकूमत की जानिब से जारी किया गया है, और अभी आने वाले चंद दिनों में सूबा पंजाब में और सूबा खैबर पख्तूनख्वा में भी इस हवाले से नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया जाएगा। और जैसे ही नोटिफिकेशन जारी होगा तो ये आज़ादी कार्ड की जो स्कीम है ये इन सूबों में भी लॉन्च कर दी जाएगी। तो हमने यहाँ पर आपकी आसानी के लिए इस नोटिफिकेशन को उर्दू में इसका तर्जुमा कर दिया है, ताकि आप आसानी से इसको समझ सकें। तो यहाँ पर जो पहला बड़ा पॉइंट है, पहला जो आपको बड़ा फ़ायदा मिलेगा, तो वो है जिन नादरा बुज़ुर्गों को हर माह बाकायदे से वजीफ़ा दिया जाएगा। यानी कि इसका अगर पहला बड़े फ़ायदे की बात करें, तो बुज़ुर्गों को हर माह बाकायदे से वजीफ़ा दिया जाएगा। हर माह आपको वजीफ़ा दिया जाएगा, और ये वजीफ़े की रकम आपको कितनी दी जाएगी ये भी आगे चलकर आपको बताते हैं। तो ये हर बंदे को, हर सीनियर सिटीज़न को सेम रकम नहीं दी जाएगी। किसी को कुछ रकम दी जाएगी माहाना वजीफ़ा, किसी को कम दिया जाएगा, किसी को ज़्यादा दिया जाएगा। ये इस बेस पे कैलकुलेट किया जाएगा कि इससे पहले आपको हुकूमत की जानिब से क्या क्या बेनिफिट्स दिए जा रहे हैं, और आपकी एज कितनी है। जितनी ज़्यादा आपकी एज होगी उस हिसाब से आपको वजीफ़ा भी दिया जाएगा, और साथ ही साथ ये भी नोट किया जाएगा कि इससे पहले आपको हुकूमत क्या क्या वज़ाइफ वगैरह दे रही है। इसके अलावा दूसरे नंबर पर तमाम बुज़ुर्ग शहरियों को फुल हेल्थ इंश्योरेंस की सहूलत लाजमी तौर पर दी जाएगी। माहाना वजीफ़े के साथ साथ आपके मेडिकल के जो अखराजात होंगे, आपके इलाज मुआवजे के जो अखराजात होंगे, वो भी आपको A to Z हुकूमत देगी। यानी कि जिस तरह से पहले हुकूमत ने सेहत कार्ड लॉन्च किया था, PTI की हुकूमत ने जिस तरह से सेहत कार्ड लॉन्च किया था, और आपका जो शनाख्ती कार्ड है वो ही आपका सेहत कार्ड होता था, और आप अपने शनाख्ती कार्ड पर फ्री ऑफ कॉस्ट किसी भी प्राइवेट हॉस्पिटल में या फिर सरकारी हॉस्पिटल में अपना इलाज करवा सकते थे। तो यहाँ पर भी हुकूमत सीनियर सिटीजन्स को सेम वही सहूलत देने जा रही है कि आपका जो शनाख्ती कार्ड है वही सेहत कार्ड काउंट होगा, और आपकी A to Z आपके इलाज मुआवजे के जितने भी अखराजात होंगे उनका बिल हुकूमत पे करेगी। इसके अलावा ज़रूरतमंद बुज़ुर्गों को खाने पीने का सामान, दवाइयाँ वगैरह भी दी जाएंगी। आपको खाने पीने का सामान A to Z, आपका राशन वगैरह, आपकी अद्वियात, दवाइयाँ वगैरह भी हुकूमत लेकर देगी। और ऐसे अफराद, ऐसे बुज़ुर्ग शहरी जिनके पास घर नहीं है, घर की मुरम्मत के लिए भी माली इमदाद दी जाएगी। अगर आपके पास आपका घर नहीं है तो तब भी आपको माली इमदाद हुकूमत की जानिब से मुहैया की जाएगी। इसके अलावा कुदरती आफात या किसी मुश्किल वक्त में जैसा कि सैलाब, ज़लज़ला में फ़ौरी माली इमदाद फराहम की जाएगी। यानी कि सीनियर सिटीजन्स को कुदरती आफात में सबसे पहले माली मुआवनत हुकूमत की जानिब से दी जाएगी। जैसा कि आपको पता है कि इस टाइम पे भी सैलाब आया हुआ है, तो इस हवाले से आने वाले दिनों में अगर आप भी सीनियर सिटीज़न हैं और आपका इंदराज हो जाता है, आपको कार्ड हुकूमत जारी कर देती है, तो फिर आपको सबसे पहले इन सूरतों में भी इमदाद दी जाएगी। इसके अलावा अगर खुदा न ख्वास्ता अगर बुज़ुर्ग शहरी का इंतकाल हो जाए,
تو جس رشتہ دار نے اس کی خدمت کی ہوگی اسے کم از کم مالی امداد دی جائے گی۔ یعنی کہ اگر آپ بزرگ شہری ہیں اور آپ کا یہ کارڈ ایشو ہو جاتا ہے تو اگر خدا نخواستہ آپ کی وفات ہو جاتی ہے تو آپ کی وفات کی صورت میں جس طرح سے حاضر سروس ملازم کی اگر دوران سروس وفات ہو جاتی ہے تو اس کے بچوں کو گروپ انشورنس کی مد میں ایک مخصوص رقم دی جاتی ہے، تو اس طرح اگر آپ کا یہ کارڈ ایشو ہو جاتا ہے اور آپ کی وفات ہو جاتی ہے تو آپ کی وفات کی صورت میں آپ کی فیملی کو جہاں پر آپ رہائش پذیر تھے، آپ اپنے بیٹے کے پاس تھے، بیٹی کے پاس تھے، بھائی کے پاس تھے یا پھر کسی کے پاس بھی تھے، تو آپ کے ان رشتہ داروں کو بھی مالی امداد حکومت کی جانب سے دی جائے گی، جو کہ بہت ہی اچھا فیصلہ ہے۔ اس کے علاوہ اس کارڈ کی سب سے بڑی سہولت آپ کو یہ دی جائے گی کہ اگر آپ کا کسی بھی سرکاری دفتر میں کوئی بھی کام ہوگا، سرکاری ہسپتال میں، نادرا کے دفتر میں یا پھر کسی بھی سرکاری دفتر میں آپ کو کوئی کام ہوگا تو آپ کا جو کام ہے فرسٹ پریورٹی پہ کیا جائے گا، آپ کو لائنوں میں لگنے کی کوئی ضرورت نہیں ہوگی، آپ کو پہلے بلا کر آپ کا کام جو ہے وہ کیا جائے گا، اور ساتھ ہی ساتھ جس کام کے لیے آپ وہاں پر گئے ہوں گے آپ کا کام پہلی فرصت میں ہی کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ جیسا کہ آپ کے سامنے ہے بزرگ شہریوں کے لیے دیگر اہم فوائد، طبی سہولیات آپ کو ہیلتھ بینیفٹس فری میں دیے جائیں گے، سرکاری ہسپتالوں میں آپ کا مفت چیک اپ ہوگا، دانتوں کا علاج، ڈاکٹر کی فیس میں مکمل یا جزوی رعایت ہوگی، گھر بیٹھے نرس یا میڈیکل اسٹاف کی خدمات پر بھی آپ کو خصوصی رعایت دی جائے گی۔ اس کے علاوہ اس کارڈ کے تحت سینئر سٹیزنز کو اور بھی بڑی سہولیات دی جائیں گی، جس میں سب سے بڑی سہولت سفری سہولت آپ کو دی جائے گی۔ اگر آپ حج عمرے کے لیے ہوائی جہاز کا سفر کرتے ہیں یا پھر ویسے ٹریول کرتے ہیں تو آپ کو اس میں بھی رعایت دی جائے گی، سمندری سفر پر بھی آپ کو رعایت دی جائے گی، اور اس کے علاوہ بس، ریل گاڑی، ٹیکسی، رکشہ، وین اور دیگر زمینی سفر پر بھی کرایوں میں آپ کو خصوصی رعایت دی جائے گی۔ اس کے علاوہ اگر آپ کی رہائش بڑے شہروں میں ہے جیسا کہ لاہور جیسے شہر میں ہے تو جیسا کہ لاہور میں میٹرو چلتی ہے یا پھر سپیڈو وغیرہ چلتی ہے جو گورنمنٹ کے انڈر بسیز آتی ہیں، تو ایسی بسیز میں اگر آپ سفر کرتے ہیں تو آپ کو کوئی کسی قسم کا کرایہ دینے کی کوئی ضرورت نہیں ہوگی۔ اگر آپ کے پاس کارڈ ہوگا تو آپ فری آف کاسٹ کہیں پر بھی سفر کر سکیں گے۔ اس کے علاوہ اس کارڈ کا سب سے بڑا فائدہ جو آپ کو روزمرہ آئے روز جو آپ باہر آپ کو بینک میں جانا پڑتا ہے، اسپتال میں جانا پڑتا ہے یا پھر کسی دفتر میں یا مارکیٹ میں، تو وہاں پر رش لگا ہوتا ہے اور آپ کا کافی زیادہ ٹائم ویسٹ ہو جاتا ہے، آپ کو دھوپ میں لائنوں میں لگنا پڑتا ہے، تو اس حوالے سے بھی آپ کے لیے بڑی خوشخبری ہے کہ بزرگوں کے لیے مخصوص ایکسپریس لائنز جلدی کام کرنے والی لائنیں، یعنی کہ اب دفاتر میں، ہسپتالوں میں، مارکیٹ میں اور بینکوں میں ایک ایکسپریس لائن بنانے کا حکومت نے اعلان کیا ہے۔ ایکسپریس لائن میں صرف وہی لوگ کھڑے ہوں گے جو سینئر سٹیزنز ہیں اور ان کا کام فرسٹ پریورٹی میں کیا جائے گا، ان کو کوئی لائنوں میں لگنے کی کوئی ضرورت نہیں ہوگی۔ اس کے علاوہ اگر آپ تفریحی مقام پہ جاتے ہیں، سیر کرنے جاتے ہیں، سینما گھر میں جاتے ہیں، پارک، ہوٹل وغیرہ میں جاتے ہیں، تو وہاں پر بھی جو قیمتیں ہوتی ہیں ان میں بھی آپ کو تقریباً 50% رعایت دی جائے گی۔ تو اب بات کرتے ہیں کہ یہ مالی معاونت کن کو دی جائے گی اور کن کو نہیں دی جائے گی۔ اس حوالے سے بھی حکومت نے ایک کرائیٹیریا تیار کیا ہے۔ یہ مالی امداد، یہ سینئر سٹیزنز کا جو کارڈ ہے، یہ صرف ان کو دیا جائے گا جو کہ اس سے پہلے کوئی کسی قسم کی حکومت سے امداد وغیرہ نہیں لے رہے، یعنی کہ اگر آپ کو اس سے پہلے آپ کو سرکاری ملازم نہیں ہیں، آپ کو تنخواہ نہیں آ رہی یا پھر آپ کو کوئی کسی قسم کی پینشن نہیں آ رہی تو پھر ہی آپ اس کی حقدار ہوں گے۔ تو اگر آپ پینشن وغیرہ لے رہے ہیں یا تنخواہ وغیرہ لے رہے ہیں تو پھر آپ اس سکیم کے اہل نہیں ہوں گے، لیکن اگر آپ اس سکیم کے اہل ہیں تو آپ نے اس پہ لازمی طور پر اپلائی کرنا ہے، چونکہ یہ حکومتی سکیم ہے اور اس سے آپ نے لازمی فائدہ اٹھانا ہے۔ تو اس حوالے سے اس کارڈ کے تحت حکومت جتنی بھی آپ کو فیسلٹیز، جتنی بھی سہولیات دے رہی ہے، آپ لازمی اس سے فائدہ اٹھائیں۔ تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو لازمی سبسکرائب کیجئے گا، اور مزید اس حوالے سے اگر آپ کے کوئی سوال ہو تو آپ کمنٹ سیکشن میں ہم سے لازمی پوچھئے گا۔ تو حاضر ہوتے ہیں اس طرح کی ایک نئی ویڈیو لے کر۔ اللہ حافظ۔